हरनाम सिंह ने मुझे गोरमक्खी में खत लिख कर दिया, जिसे मैंने तय करके कमीज की जेब में रख लिया। हरनाम सिंह ने मुझे मुसलमान होटल से खाना मंगवा कर खिलाया। अब उसे शराब चढ़ गई थी और वो अपनी सास को नहायत लच्छेदार गालियां दे रहा था, क्योंकि उसने हरनाम सिंह की बीवी को अपने पास रखा हुआ था। मैं उसकी बातें सुनता रहा और वो ऊँगता रहा। फिर वो चारपाई पर गिरकर सो गया और खर्राटे लेने लगा। मैं उठा और बाजार चला गया। ये वही गली कूचे थे जिसे शायर ने अवराक़ मुसव्विर कहा था। अब वहाँ सिखों की शक्लें जा बजा मिल रही थी। जामा मस्जिद के बाहर आकर मैंने एक रेस्टोरेंट में बैठकर चाय पी। चाय पीते हुए मैंने महसूस किया कि एक आदमी जरा परे मेज पर बैठा मुझे घूर रहा है। मैं डर गया। मुझे खामखा यकीन हो गया कि ये सीआईडी का आदमी है। मुझसे अब वहाँ बैठा ना गया। मैंने जल्दी जल्दी चाय ख़त्म की, बिल अदा किया और होटल से बाहर आकर ग्राउंड में से होकर रेलवे स्टेशन वाली हार्डिंग लाइब्रेरी की तरफ चलना शुरू कर दिया। उस लाइब्रेरी में मैं कभी देर तक बैठकर मुताला किया करता था। आज उस लाइब्रेरी के करीब से परेशान होकर गुजारा था। मैंने यूं ही किसी बहाने से पीछे मुड़कर देखा। वही आदमी बराबर मेरे पीछे चला आ रहा था। अब तो इसमें शुबे की कोई गुंजाइश नहीं थी कि यह शख्स सीआईडी का है और उसे मुझ पर शक पड़ गया है। पहले मुझे ख्याल आया कि एकदम भाग उठूं, फिर सोचा कि यह बड़ी खतरनाक बात होगी। इस तरह तो ये सारे लोग मुझे पकड़ने के लिए मेरे पीछे भाग खड़े होंगे। फिर क्या किया जाए? वो आदमी तो बराबर मेरा पीछा कर रहा था। मैं लाइब्रेरी के अकब से होकर सामने मजार वाली सड़क पर आया तो वही आदमी मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। वो मुस्कुरा रहा था। उसकी छोटी छोटी आंखों में बड़ी खबासत थी और शक्ल सूरत से वो मक्कार आदमी लग रहा था। मैं घबरा गया। उसने सीधा सुअर की तरह हमला कर दिया। तुम ढाके से आए हो? एक बार तो मुझे पसीना आ गया। फिर संभल कर कहा कि मैं ढाके से हरगिज नहीं आया, बल्कि मैं कलकत्ते से आया हूँ, जहाँ मैं पैदा हुआ और अपने चचा के साथ मिलकर कारोबार करता हूँ, और अपने ज़ाती काम से दिल्ली आया हूँ। मैं बंगला जुबान बड़ी रवानी से बोल सकता था। उसने तेज नजरों से मुझे देखा और कहा, तुम्हें मेरे साथ जरा थाने तक चलना होगा। ये वो जुमला था जो मेरी जान निकालने के लिए काफी था। मैं थाने नहीं जाना चाहता था, क्योंकि थाने जाने का मतलब ये था कि मेरी जिंदगी खत्म हो गई है और फिर मैं कभी अपने बाल बच्चों का मुंह ना देख सकूंगा। मेरा दिमाग बड़ी तेजी से भागने के मुतालिक सोचने लगा। मैंने सेकंड के 1000वें हिस्से में इर्द गिर्द नजर दौड़ाकर देख लिया कि वहां भागने को बहुत जगह थी, लेकिन मुसीबत ये थी कि सारा इलाका खुला था। वहां कोई गलियां नहीं थी जहां मैं नजरों से ओझल हो सकता। अगर आपके पास वारंट है तो दिखाएं, इस तरह मैं आपके साथ थाने नहीं जाऊंगा। उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा। भाई साहब, मुझे मालूम है कि आप बंगाली नहीं हैं, आप पंजाबी हैं और ढाके से फरार होकर आए हैं। बेहतर यही है कि आप सीधे स्वभाव मेरे साथ थाने चलें, नहीं तो मजबूरन मुझे तशद्दुद से काम लेना पड़ेगा। मैंने दिल ही दिल में एक स्कीम बनाई। चलिए, मैं तैयार हूँ। थाने जाकर सिवाय शर्मिंदगी के और कुछ नहीं मिलेगा आपको। वो मुझे अपने साथ लेकर वापस चल पड़ा। मुझे मालूम था कि थाना उस इलाके का जगत सिनेमा के पीछे एक तंग से बाजार में है। हम जगत सिनेमा के करीब आ गए। वो इस तरह मेरे साथ साथ चल रहा था कि मैं भाग नहीं सकता था। लेकिन अब मेरी स्कीम पर अमल करने का वक्त आ गया था। थाना 2 कदम के फासले पर था। मौत 2 कदम के फासले पर थी। मुझे मालूम था कि अगर मैं एक बार थाने में दाखिल हो गया तो दुनिया की कोई ताकत मुझे फिर वहां से जिंदा सलामत बाहर नहीं निकाल सकेगी। मैंने दाएं जानिब देखा। एक छोटी सी गली घूम रही थी। सामने थाना था। मैं चलते चलते दाएं जानिब हो गया। सीआईडी वाला भी उस तरफ हो गया। मैं उसके पीछे आ गया। वो पलटकर मुझे देखने लगा। बस यही वो लम्हा था जब एक बिजली थी चमकी और मैंने पूरी कुव्वत से उसको धक्का देकर जमीन पर गिरा दिया। उसके गिरते ही मैं गली की तरफ भागा। मैं बिजली जैसी तेजी के साथ गली में मुड़ गया। गली आगे जाकर बाएं जाने मुड़ गई थी। मैं बेतहाशा भाग रहा था। 3-4 मोड़ घूमकर मुझे एक जगह गली में कब्र बनी हुई नजर आई। उसके पीछे शरीफे का दरख्त था। साथ ही एक घर का आधा दरवाजा खुला था। मैं बेधड़क उस दरवाजे में दाखिल हुआ और पट बंद करके खड़ा होकर हाँफने लगा। फिर मैंने गली में किसी के भागकर आने की आवाज सुनी जो आगे निकल गई। मेरा दुश्मन मेरी तलाश में आगे जा चुका था। अब मैंने अपने इर्द गिर्द निगाह डाली। मकान का सहन बिल्कुल खाली नजर आ रहा था। कोने में एक पुख्ता सीढ़ी ऊपर को जाती थी। ऊपर चौबारा था जिसकी खिड़कियां बंद थी। घर में शायद कोई भी नहीं था। सहन में एक तरफ चूल्हा बना था और पंप भी लगा था। अब मेरा बाहर निकलना ठीक नहीं था। मुझे इस घर में पनाह हासिल करना थी। लेकिन सवाल यह था कि यह घर किसका था। मैं कुछ देर दरवाजे के साथ लगा खड़ा रहा। फिर मैंने चौबारे का ऊपर वाला दरवाजा खुलने की आवाज सुनी। उसके बाद एक दुबली पतली सांवली सी लड़की, जिसने गर्म शाल ओढ़ रखी थी, हाथ में अल्मुनियम की चाय की केतली लिए नमूदार हुई।
مجھے دیکھ کر اس کے ہاتھ سے کیتلی گرتے گرتے بچی۔ مجھے اتنا معلوم ہو گیا تھا کہ یہ مسلمان کا گھر ہے۔ میں نے آگے بڑھ کر کہا، بیٹی مجھے اپنے والد صاحب یا بھائی جان سے ملا دو، میں مسلمان ہوں اور اس گھر میں پناہ لینے کے لیے آیا ہوں۔ وہ کوئی جواب دیے بغیر واپس بھاگ گئی۔ میں ششو پنج کے عالم میں تھا کہ اوپر سیڑھی پر سے ایک بھاری بھرکم سفید ریش آدمی نمودار ہوا جس کے ہاتھ میں لٹ تھی۔ اس نے کڑکدار آواز میں کہا، کون ہو تم؟ میرے محترم، اگر آپ مجھے اتنی اجازت دیں کہ میں آپ کے سامنے اپنی دردناک کہانی بیان کر سکوں تو میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں گا۔ میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ میں ایک شریف مسلمان ہوں اور اس وقت زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہوں۔ میری باتوں نے اس پر خاطر خواہ اثر کیا۔ اس نے وہیں سے مجھے اشارہ کر کے اوپر بلا لیا۔ میں نے احتیاطاً دروازے کی کنڈی چڑھائی اور اوپر چوبارے میں آ گیا۔ یہ ایک سیدھا سادہ کمرہ تھا جس میں ایک پلنگ، ایک تخت اور 2 کرسیاں رکھی تھیں۔ دیواروں پر مکے مدینے کی فریم کی بھی تصویریں لگی تھیں۔ وہ لڑکی ایک طرف کھڑی مجھے حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ اس بزرگ نے مجھے بیٹھنے کو کہا اور لڑکی سے چائے لانے کی ہدایت کی۔ وہ چلی گئی تو بزرگ مجھ سے مخاطب ہوئے، ہاں بھائی صاحب، اب آپ بتائیے کیا ہے آپ کی درد بھری کہانی؟ کہاں سے شروع ہوتی ہے اور کہاں جا کر ختم ہوتی ہے؟ اور یہ آپ کیوں شریف لوگوں کے گھروں میں گھسے چلے آ رہے ہیں؟ سب سے پہلی بات جو میں آپ کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ میں پاکستانی مسلمان ہوں اور ڈھاکے سے فرار ہو کر یہاں آ رہا ہوں۔ ہیں؟ بڑے میں کے منہ سے بے اختیار نکلا۔ وہ اپنی جگہ پر ہل گئے اور غور سے مجھے سر سے پاؤں تک گھورنے لگے۔ پھر ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے مجھے اٹھ کر اپنے گلے سے لگا لیا۔ ان کے اس درد مندانہ رویے نے مجھے بڑا حوصلہ دیا۔ پھر میں نے انہیں الف سے لے کر یہ تک اپنی ساری کہانی سنا ڈالی۔ وہ بہت متاثر ہوئے۔ انہوں نے رٹ زمین پر مار کر کہا، میاں تم جب تک چاہو یہاں چھپے رہو، کسی کی مجال نہیں کہ اس گھر میں آ کر تمہیں گرفتار کرے۔ یہ میرے بیٹے کا گھر ہے، وہ دفتر گیا ہوا ہے۔ یہ میری بہو تھی جو تمہارے لیے چائے لینے گئی ہے۔ بہو کا نام آمنہ تھا، بڑی شریف لڑکی تھی۔ وہ چائے لے کر آ گئی۔ ہم دونوں چائے پینے لگے۔ بڑے میاں نے ڈھاکے کے حالات کریت کریت کر مجھ سے پوچھے اور بیچ بیچ میں ٹھنڈی آہیں بھی بھرتے رہے۔ انہیں سچے مسلمان کی طرح سقوط ڈھاکہ کا بے حد صدمہ ہوا تھا۔ مجھے اندر ہی اندر یہ اندیشہ بھی تھا کہ کہیں سی آئی ڈی والا ریچھ ابھی تک گلی میں نہ منڈلا رہا۔ بڑے میاں پر میں نے اپنے دل کی بات ظاہر کی تو وہ بولے، ارے میاں گھبراؤ مت، یہاں کسی کو شک نہیں ہو سکتا۔ میں ایک مشہور کتب خانے میں خزانچی تھا، اب ریٹائرڈ زندگی بسر کر رہا ہوں۔ محلے میں میری بڑی ساکھ ہے، پولیس والے کبھی ادھر نہیں آئے۔ تم اطمینان سے بیٹھو اور یہ بتاؤ کہ تمہارے ارادے کیا ہیں۔ میں نے انہیں بتایا کہ میں امرتسر جا رہا ہوں، وہاں ایک اسمگلر کے نام میرے پاس خط ہے اور میں اس کی مدد سے بارڈر کراس کرنے کی کوشش کروں گا۔ خدا کرے تم اس میں کامیاب ہو جاؤ، ویسے تمہیں ہوشیار رہنا ہوگا۔ آج کل کا زمانہ کسی پر بھروسہ کرنے کا زمانہ نہیں ہے، اور پھر تم جس کے پاس جا رہے ہو وہ مسلمان بھی تو نہیں ہے۔ بڑے میں کا قیاس بالکل درست تھا، لیکن اس کے سوا اور کوئی چارہ بھی تو نہیں تھا۔ کسی نہ کسی پر تو مجھے بھروسہ کرنا ہی تھا۔ اور پھر میں نے یہ بھی سن رکھا تھا کہ یہ اسمگلر لوگ بڑے بھروسے کے آدمی ہوتے ہیں، ان کا آپسی لین دین بھی بڑا اچھا ہوتا ہے، جس کسی کو چاہیں بڑی حفاظت سے بارڈر پار کرا دیتے ہیں۔ شام کو بڑے میاں کا لڑکا بھی آ گیا۔ پہلے تو وہ مجھے دیکھ کر حیران ہوا۔ اس کے والد نے میرا تعارف کرایا اور اسے بھی میری ساری کہانی مختصراً سنا دی۔ اس کی باتوں سے محسوس ہوا کہ وہ کچھ گھبرا رہا تھا، شاید اس لیے وہ سرکاری ملازم تھا۔ رات کا کھانا ہم نے مل کر کھایا۔ رات کو دیر تک یہ لوگ مجھ سے پاکستان کی باتیں سنتے رہے اور سقوط ڈھاکہ پر افسوس کرتے رہے۔ میں نے اندازہ لگایا کہ بڑے میاں کا لڑکا میری آمد پر پریشان ہے۔ سونے کے لیے مجھے نچلے کمرے میں چارپائی بچھا دی گئی تھی۔ رات گزر گئی۔ صبح بڑے میاں کا بیٹا میرے پاس آیا اور کہنے لگا، بھائی صاحب، میں دل کا صاف آدمی ہوں، آپ سے کوئی لگی لپٹی نہیں رکھنا چاہتا۔ بات یہ ہے کہ میں آپ کے یہاں رہنے سے پریشان ہو گیا ہوں۔ میں غریب کلرک ہوں، ہیڈ کلرک، سرکاری ملازم ہوں۔ آپ تو چلے جائیں گے، اگر کسی کو معلوم ہوگا کہ میں نے آپ کو اپنے گھر میں پناہ دی تھی تو میرا سارا مستقبل تباہ ہو جائے گا۔ اس لیے اگر آپ برا نہ مانیں تو جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے نکل جائیں۔ مجھے یہ کہتے ہوئے بڑی شرم محسوس ہو رہی ہے، لیکن میں بے بس ہوں، مجبور ہوں۔ یہاں کے مسلمان پہلے ہی بھارتی سرکار کے عطاب میں ہیں۔ اب اگر انہیں معلوم ہو کہ میں نے پاکستان کے ایک مفرور مسلمان کو اپنے گھر میں پناہ دی تھی تو وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ ابا جانے جذباتی ہو کر آپ کو پناہ دے دی تھی۔ بہرحال 1-2 روز تو شاید میں بھی آپ کی مدد کر دیتا، لیکن اس سے زیادہ کرنا میرے بس میں نہیں ہے۔ ناراض ہونے کے بجائے مجھے اس کی حالت پر ترس آیا۔ میرے بھائی، میں تمہاری پوزیشن کو اچھی طرح سمجھتا ہوں، تم سچے ہو،
میں آج ہی یہاں سے چلا جاؤں گا، لیکن تم صرف میرا ایک کام کر دو، میرے لیے دلی سے امرتسر تک کا 3rd کلاس کا ٹکٹ خرید لاؤ اور یہ پتہ کراؤ کہ گاڑی کس وقت جاتی ہے۔ یہ لو ٹکٹ کے پیسے۔ اس نے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ ایسا نہیں ہے، میں پیسے نہیں لوں گا، کم از کم اتنی مدد تو مجھے کر لینے دیں۔ میں آج دفتر سے واپس آتے ہوئے ساری معلومات حاصل کر کے آؤں گا۔ میرا خیال ہے گاڑی پنجاب کی طرف شام کو جاتی ہے۔ وہ دفتر چلا گیا۔ بڑے میاں نے مجھے بلا کر پوچھا کہ اس کا بیٹا مجھ سے کیا کہہ رہا تھا۔ میں نے ان کو ٹال دیا اور کوئی بات نہ کی، صرف اتنا کہا کہ میں آج شام جا رہا ہوں۔ انہوں نے تعجب کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کہیں ان کے بیٹے نے تو مجھے مجبور نہیں کیا۔ میں نے کہا کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ حقیقت ہے کہ میں زیادہ دیر انتظار نہیں کر سکتا۔ یہ میرے لیے آرام کا وقت نہیں ہے، اور یہ کہ میں جلد از جلد اس ملک سے نکل جانا چاہتا ہوں۔ وہ چپ ہو گئے۔ ایسا لگتا تھا جیسے انہیں پتہ چل گیا ہے کہ ان کے بیٹے نے مجھ سے کیا باتیں کی ہیں۔ وہ بھی بے بس تھے۔ بیٹے کی مرضی کے خلاف وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ میں سارا دن اس مکان میں، اس انمول پناہ گاہ میں بیٹھا اخبار اور رسالے پڑھتا رہا۔ دوپہر کو کھانا کھا کر لیٹ گیا، مگر نیند کوسوں دور تھی۔ میری منزل بھی کوسوں دور تھی، ہزاروں لاکھوں میل دور۔ خدا جانے وہ دن کب آئے گا جب میں اپنے وطن، اپنی پہلی اور آخری پناہ گاہ پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھوں گا۔ کوئی 3 بج رہے تھے کہ بڑے میاں کا لڑکا آ گیا۔ اس نے مجھے ٹکٹ دے کر بتایا کہ پنجاب میل ٹھیک 5:15 بجے شام کو چھوٹ جاتی ہے۔ میں نے تیاری شروع کر دی۔ تیاری کیا تھی؟ ایک کمبل اور گرم کوٹ ان لوگوں نے مجھے سردی سے بچنے کے لیے دے دیا تھا۔ کمبل میں نے طے کر لیا، گرم پانی سے غسل کیا، چائے پی۔ سانولی بیٹی نے مجھے 2 پراٹھے بنا کر دے دیے تھے ساتھ۔ اب میں اس گھر سے نکلنے کی تیاری کر رہا تھا۔ ٹھیک 4:30 بجے میں نے بڑے میاں کو، اس کے بیٹے اور بہو کو سلام کیا، ان کا شکریہ ادا کیا اور کواڑ کھول کر دروازے کے قریب کھڑا ہو گیا۔ بڑے میاں کا لڑکا باہر نکل گیا۔ اس نے گلی میں گھوم پھر کر دیکھا، وہاں کوئی بھی دوسرے محلے کا آدمی نہیں تھا۔ میں نے آنکھوں آنکھوں میں اپنے میزبانوں کا شکریہ ادا کیا، انہیں خدا حافظ کہا اور گلی میں آ گیا۔ میں گلیوں گلیوں سے ہوتا ہوا دوسری سمت کو ایک بازار میں نکل آیا۔ یہاں ایک ٹیکسی مجھے خالی مل گئی۔ اس کا ڈرائیور سکھ تھا۔ میں نے اسے لیڈی ہارڈنگ لائبریری چلنے کو کہا۔ میں قصداً اسے یہ نہیں بتانا چاہتا تھا کہ میں ریلوے اسٹیشن جا رہا ہوں، اور لائبریری ریلوے اسٹیشن کے سامنے ہی تھی۔ ڈرائیور نے راستے میں مجھ سے کوئی بات نہ کی۔ لائبریری کے سامنے جا کر گاڑی رک گئی۔ میں نے کرایہ دیا اور نیچے اتر آیا۔ میں یوں ہی جھوٹ موٹ لائبریری کے اندر چلا گیا۔ جب اس بات کی تسلی ہو گئی کہ ٹیکسی ڈرائیور دور نکل گیا ہوگا، تو بڑی خاموشی سے لائبریری سے باہر نکلا اور ریلوے اسٹیشن کی طرف چل پڑا۔ دلی کا ریلوے اسٹیشن بالکل ویسا ہی تھا، کہیں کہیں نئے بلاک تعمیر ہوئے تھے۔ باہر سے بناوٹ بالکل وہی تھی جو پہلے ہوا کرتی تھی۔ پلیٹ فارم پر بڑی رونق تھی۔ ٹکٹ میرے پاس تھا۔ ریل پلیٹ فارم نمبر 3 سے روانہ ہوتی تھی۔ میں وہاں گیا۔ امرتسر جالندھر کی سمت جانے والی سواریاں وہاں گاڑی کا انتظار کر رہی تھیں۔ ان میں زیادہ سواریاں سکھوں کی تھیں۔ ہندو بھی تھے، یہ پنجاب کے لوگ تھے، لیکن مجھے ان کے ساتھ اردو یا بنگالی ہی بولنی تھی۔ مجھے یہی ظاہر کرنا تھا کہ میں بنگالی ہوں اور کاروبار کے سلسلے میں امرتسر کا دورہ کر رہا ہوں۔ میں پنجابی میں ان کے ساتھ بات نہیں کر سکتا تھا، اس لیے کہ مسلمان اپنی پنجابی سے فوراً پہچانا جاتا ہے، اور بھارت کے پنجاب میں کوئی مسلمان نہیں تھا۔ میری پنجابی سے ان کو شک پڑ سکتا تھا کہ کہیں میں پاکستان کا جاسوس تو نہیں ہوں۔ ٹھیک 5 بجے ریل گاڑی پلیٹ فارم نمبر 3 میں داخل ہو گئی۔ یہ 10-15 منٹ لیٹ تھی۔ ہر شخص کو جلدی پڑ گئی۔ لوگ سامان اٹھا اٹھا کر ڈبوں کی طرف بھاگنے لگے۔ میرے پاس کوئی بھی سامان نہ تھا، میں کسی بھی ڈبے میں سوار ہو سکتا تھا۔ چنانچہ میں نے 2nd کلاس کے ساتھ نوکروں کا ڈبہ پسند کیا اور اس میں سوار ہو گیا۔ یہ ڈبہ اس لیے بھی موجود ہے کہ یہاں عام طور پر افسروں کے بیرے سفر کرتے تھے، اور وہ سوائے اپنے افسروں کی عادتوں اور بیگم کی برائیوں کے کسی اور موضوع پر بات نہیں کرتے تھے۔ ان لوگوں کا سفر میں میرے ساتھ میرے لیے نقصان دہ اور خطرناک نہیں تھا۔ مجھے کھڑکی کے ساتھ والی سیٹ پر کونے میں جگہ مل گئی۔ یہاں پہلے سے 2 ہندوستانی بیرے بیٹھے تھے۔ میں نے ان سے بنگلہ میں بات شروع کی تو وہ ہنس کر بولے، او بابا، ہم کو بنگلہ شنگلہ نہیں آتی۔ میں ہنس پڑا اور ٹوٹی پھوٹی اردو میں بنگالیوں کی طرح باتیں کرنے لگا۔ میں نے انہیں بتایا کہ میں کلکتے میں رہتا ہوں اور اپنے بھائی کے ساتھ پلاسٹک کا کام کرتا ہوں، اور امرتسر اس کام کی مارکیٹ معلوم کرنے جا رہا ہوں۔ ایک بیرا بولا، ادھر پنجاب میں تو بڑی مانگ ہے، ہمارا صاحب تو کہتا ہے کہ آج کے زمانے میں ہر چیز پلاسٹک کی ہو گئی ہے۔ ہم اسی قسم کی باتیں کرتے رہے اور ریل کے انجن نے سیٹی بجا دی، گارڈ نے بھی سیٹی بجائی۔ بالآخر وصل کے بعد ریل گاڑی شور مچاتی دلی کے ریلوے اسٹیشن سے نکل کر باہر کھلے میں آ گئی اور امرتسر کی طرف روانہ ہو گئی۔ مجھے امرتسر کی طرف جاتے ہوئے عجیب سا احساس ہو رہا تھا، شاید اس لیے کہ میں اس شہر میں
जिंदगी के 6 साल बसर कर चुका था। पाकिस्तान बनने से पहले मैं वहाँ वालिद साहब के साथ स्लो लाइट का कारोबार करता था। वालिद साहब की दुकान हॉल बाजार में मस्जिद खैरदीन के सामने थी। तब मेरी उम्र 12 साल थी। ज़ाहिर है मुझे वहाँ कोई नहीं पहचान सकता था। मैंने वैसे भी थोड़ी थोड़ी दाढ़ी बढ़ा ली थी, जैसे कि आमतौर पर बंगाली बढ़ा लिया करते थे। गाड़ी उड़ी चली जा रही थी। सारी रात गाड़ी सफ़र करती रही। दिन चढ़ा तो हम पंजाब में दाखिल हो चुके थे। रास्ते में जाने कौन से स्टेशन पर गाड़ी 1 घंटा लेट हो गई थी। जालंधर का रेलवे स्टेशन आ गया। हर तरफ सिख ही सिख थे। यहाँ से गाड़ी चली तो उसने बहुत ज्यादा रफ्तार पकड़ ली। मुझे 47 के फसादात का जमाना याद आ गया। उस जमाने में यहाँ खेतों में चारों तरफ मुसलमानों की लाशें बिखरी पड़ी थी। महाजरीन के काफिले बेयारो मददगार पाकिस्तान की तरफ रवा दवा थे। रास्ते में उन पर जगह जगह हमले होते थे। चीखो पुकार मचती और हमलावर हिंदू सिख उन्हें गाजर मूली की तरह काट कर आगे निकल जाते। माना वाला स्टेशन भी गुजर गया। अब अमृतसर शहर के मज़ाफ़ात शुरू हो गए थे। बाएं जानिब कहीं कहीं कोठियां और मकान नजर आने लगे। फिर शरीफपुरा आ गया, जो कभी अमृतसरी मुसलमानों की बड़ी ताकतवर बस्ती थी। ईदगाह भी गुजर गई। गाड़ी ऊंचे पुल के नीचे से गुजरकर अमृतसर रेलवे स्टेशन के अंदर दाखिल हो गई। सुबह के 10 बज रहे थे। सर्दी अच्छी खासी थी। धूप भी निकली हुई थी, लेकिन सर्द हवा चल रही थी। दूसरे मुसाफिरों के साथ मैं भी गाड़ी से उतरा। रेलवे स्टेशन से बाहर आकर रिक्शा या तांगा लेने के बजाय मैं पैदल ही शरीफपुरे की तरफ चल पड़ा। मुझे कटरा महान सिंह वाले सेवा सिंह की दुकान की तलाश थी, जो वहाँ रेडियो की दुकान करता था। मैं ऊंचे पुल पर से गुजरकर मुस्लिम हाई स्कूल को जाने वाली सड़क पर हो लिया, जो कभी मुस्लिम हाई स्कूल था। यहाँ भी अब बड़ा रश था। तांगे, साइकिल, रिक्शा और पैदल लोग आ जा रहे थे। मेरी तरफ किसी ने भी ताज्जुब से ना देखा। मैं एक आम बंगाली हिंदू के लिबास में था। काला बूट, पजामा और गर्म कोट, बगल में लिपटा हुआ कंबल था। मैं सिगरेट का धुआं उड़ाता बज़ाहिर बड़ी लापरवाही से चला जा रहा था, लेकिन अंदर से बहुत होशियार और चौंकन्ना था। मुझे कोई नहीं देख रहा था, लेकिन मैं हर आते जाते को पूरे गौर से देख रहा था कि कहीं कोई सीआईडी का आदमी तो मेरे पीछे नहीं लग गया। इस शहर में सीआईडी के बहुत आदमी आम लिबास में घूम फिर रहे थे, क्योंकि बॉर्डर टाउन था और पाकिस्तान की सरहद यहाँ से 16-17 मील के फासले पर थी। अब शरीफपुरे की आबादी शुरू हो गई थी। उसका नाम अब शायद सिंहपुरा पड़ गया था। वही पुराने मकानात थे। कई जगहों पर नए मकान भी बन गए थे। बाहर के रुख पर जहाँ कभी एक मकान भी नहीं था, अब वहाँ दुकानों की कतारें लगी हुई थी। दुकानों के साइन बोर्ड गोरमक्खी में लिखे थे। मुस्लिम हाई स्कूल के गेट पर भी गोरमक्खी का बोर्ड लगा था। जाहिर है अब ये मुस्लिम हाई स्कूल नहीं था। शरीफपुरे के जीटी रोड वाले दरवाजे के आसपास दुकानें ही दुकानें थी। तकरीबन ये सारी सिखों की थी। मैं रेडियो की दुकान की तलाश में था। आखिर एक दुकान पर मुझे बहुत से रेडियो और ट्रांजिस्टर अलमारियों में सजे दिखाई दिए। मैं उस दुकान में दाखिल हो गया। एक सिख लड़के ने मुझे रेडियो के दिखाने शुरू कर दिए। मैंने उससे सेवा सिंह के बारे में पूछा। मैं ठीक दुकान पर आया था। ये दुकान सेवा सिंह की ही थी। उसने मुझे बताया कि सेवा सिंह जरा हॉल बाजार तक गया है और अभी वापस आ जाएगा। उसने मुझे कुर्सी दी। मैं उस पर बैठ गया। दुकान में गुरु नानक और गुरु गोबिंद सिंह की तस्वीरें लगी थी। रेडियो और ट्रांजिस्टर अलमारियों में करीने से रखे हुए थे। जापानी औरतों के कैलेंडर भी लगे थे। सिख लड़का मुझसे पूछने लगा कि मैं कहाँ से आया हूँ। मैंने उसे यूं ही बता दिया कि दिल्ली में मेरी रेडियो की दुकान है। मैं कुछ माल खरीदने यहाँ आया हूँ। उसने साथ वाली दुकान से मेरे लिए चाय मंगवाई। मैं चाय पीने लगा। दिल में यही सोच रहा था कि क्या मैं यहाँ से कभी निकल कर लाहौर पहुँच सकूंगा। क्या ये सिख सेवा सिंह मुझे बॉर्डर पार करा देगा। मेरा वतन पाकिस्तान, मेरा शहर लाहौर वहाँ से चंद मील के फासले पर था, जहाँ मेरे हम वतन, मुझसे मोहब्बत करने वाले लोग और मेरे प्यारे बच्चे और मेरी बीवी मेरी राह देख रही थी। वो तो वही समझी बैठी होगी कि मैं कहीं मर खप गया हूँ या भारतीय फौज ने मुझे कैदी बना लिया है। वो खून के आंसू रो रही होगी। मज़ारों पर जाकर मन्नतें मांग रही होगी। बच्चे मुझे याद करके उदास हो जाते होंगे। काश मेरे पर निकल आए और मैं उड़कर अपने वतन पहुंच जाऊं। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता था। मैं इंसान था, परिंदा नहीं। चाय पीकर मैं सिगरेट सुलगाने लगा तो मुझे ख्याल आया कि ये सिख की दुकान है और सिख सिगरेट नोशी को पसंद नहीं करते। मैंने डिबिया जेब में ही रहने दी। इतने में खुशपोश गर्म सूट में मलबूस सेहतमंद नौजवान सिख दुकान में दाखिल हुआ। उसने मुस्कुराते हुए मेरी तरफ देखा और पूछा, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ। मैं सेवा सिंह साहब से मिलना चाहता हूँ। मैं ही सेवा सिंह हूँ जनाब, फरमाइए। क्या आप कटरा महान सिंह में रहते हैं। जी हाँ। आपको मुझसे क्या काम है। मैंने जेब से चिट्ठी निकालकर उसको दे दी।
चिट्ठी उसने आधी पढ़ी थी कि मुझे अपने साथ दुकान के पीछे ले गया और पर्दा आगे कर दिया। यहाँ एक पलंग बिछा था, रेडियो मेज पर रखा था। उसने मुझे पलंग पर बैठने का इशारा किया और खुद कुर्सी पर बैठकर चिट्ठी पढ़ने लगा। चिट्ठी पढ़ने के बाद उसने उसको फाड़कर चला दिया और फिर मेरी तरफ देखकर बोला, मेरे यार ने मुझे बड़े मुश्किल काम के लिए कहा है, मगर ये काम करना भी जरूर होगा, क्योंकि ऊपर से गांगुली का हुक्म भी है। खैर देखा जाएगा, पहले आप ये बताएं कि आप पियेंगे क्या? शुक्रिया सरदार जी, मैंने अभी चाय पी है। वो मुझे वहीं बैठने को कहकर बाहर निकल गया। उसके जाते ही मेरे दिल में वहम जाग पड़ा कि वो पुलिस को बुलाने गया है। इस वहम ने इतनी शिद्दत पकड़ ली कि मैं उठकर दुकान में आ गया और फिर बाहर सड़क पर टहलने लगा। सेवा सिंह कहीं भी ना था। उस वक्त मुझे सारा शहर दुश्मन लग रहा था। मैं जल्दी से दुकान पर आकर बैठ गया। बस मुझे यही ख्याल सता रहा था कि अभी पुलिस जीप आएगी और मुझे घेरा डालकर गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इतनी सख्त सर्दी में भी मुझे पसीना आ गया था। सिख लड़के ने रेडियो ऑन कर दिया। आवाज आई कि रेडियो पाकिस्तान लाहौर है। मेरे दिल से आह से निकल गई। ये मेरे शहर की आवाज थी। अचानक मुझे सामने से सेवा सिंह आता दिखाई दिया। उसके साथ एक और सिख भी था। ये नौवारिद सिख अधेड़ उम्र का मोटी तोंद वाला था। ढीली ढाली सफेद पगड़ी उसने सर पे लपेट रखी थी। हाथ में 2 सोने की अंगूठियां पहनी हुई थी। सेवा सिंह ने इशारे से मुझे दुकान के पीछे जाने को कहा। मैं अंदर चला गया। नौवारिद सिख का नाम रेशन सिंह था। उसने मुझे सर से पैर तक बड़े गौर से घूरा और फिर बोला, भाई जी, बॉर्डर पार कराना आजकल बड़ा मुश्किल काम है। कोशिश करके देख लेते हैं, पर तुम्हारी जान जाने का भी खतरा है। बॉर्डर पर फौज बहुत गश्त करती है। बारूदी सुरंगें भी जगह जगह लगी हैं। हम खुद भी मान लेकर नहीं जा रहे। आपकी बड़ी मेहरबानी होगी सरदार जी। मेरा बॉर्डर पार करना बहुत ज़रूरी है। बराजी, ज़रूरी तो है, पर हमें भी तो देखना है कि कहीं तुम्हें बॉर्डर क्रॉस कराते कराते हम खुद ना पकड़े जाएं या अगले संसार ना पहुंच जाएं। मैं तुम्हें खत लिख देता हूँ। ये खत लेकर अटारी में फौजा सिंह जिलदार से मिलो। वो तुम्हें ठीक ठीक बताएगा कि बॉर्डर की पोजीशन क्या है। ढीली ढाली पगड़ी वाले सिख ने मुझे खत लिखकर दे दिया। उससे ज्यादा बात करने की गुंजाइश ही नहीं थी। अटारी की तरफ जाना किसी खतरे का बायस भी बन सकता था, क्योंकि उधर बॉर्डर शुरू हो जाता था और वहां से सीआईडी कदम कदम पर थी। लेकिन मुझे जरूर जाना था। यह खतरा मोल लेना था। चनाचे मैंने वक्त ज़ाया नहीं किया। दुकान से उठकर सीधा रेलवे स्टेशन पर आया। गाड़ी उधर कोई नहीं जा रही थी। वहीं से मुझे एक बस मिल गई। बस में सवार होकर मैं अटारी पहुंचा। ये एक छोटा सा कस्बा था। कभी ये एक बहुत बड़ा कस्बा हुआ करता था, लेकिन बॉर्डर के करीब आ जाने की वजह से उसकी अहमियत कम होती चली गई। बड़े बड़े जागीरदार सिख अपनी जायदादें फरोख्त करके अमृतसर या जालंधर की तरफ कूच कर गए। लारी अड्डे पर उतरकर मैं खोके वाले सिख की दुकान पर जा खड़ा हुआ और चाय का कप लिया। मैं उससे फौजा जिलदार सिंह के बारे में पूछना चाहता था, लेकिन ऐसा कहते हुए डर रहा था कि खुदा जाने वो कितना बड़ा स्मगलर होगा और एक खोके वाला मुझे क्या समझेगा। लेकिन इसके सिवा कोई चारा भी ना था। चाय पीते हुए मैंने दुकानदार से फौजा सिंह के बारे में पूछा तो उसने मुझे घूर कर देखा और बोला, इसी बाजार में से होकर आगे चले जाओ। दाहिनी तरफ आमों का एक बाग आएगा। उस बाग में एक पुरानी हवेली है। फौजा सिंह उसी हवेली में रहता है। चाय के पैसे देकर मैं सीधा आमों के बाग में आ गया। यहाँ बीच में एक पुरानी हवेली की एक मंजिला इमारत खड़ी थी। बाहर चारपाई पर 2 सिख बैठे बातें कर रहे थे। मुझे अपनी तरफ आता देखकर वो गर्दन घुमाकर मुझे तकने लगे। मैं करीब जाकर खड़ा हो गया। एक सिख ने मूंछों पर हाथ फेरते हुए पूछा कि मैं कौन हूँ और कहाँ से आया हूँ। मैंने कहा कि मैं फौजा सिंह जिलदार से मिलने आया हूँ। उस सिख ने बताया कि फौजा सिंह वही है। मैंने जेब से खत निकाला और उसे दे दिया। सरदार ने खत पढ़कर पहले सिखों की तरह मुझे सर से पांव तक घूरा और फिर बोला, बैठ जाओ भाई साहब, तो आप ढाके से आए हैं। ये बात उसने साफ आवाज में दूसरे सिख के सामने बेधड़क कह दी। मैं कांप सा गया और कोई जवाब ना दे सका। उसने अपने साथी की तरफ इशारा किया, अपना ही आदमी आइए। फिर उसने मुझे बताया कि वो मुझे बॉर्डर क्रॉस करा देगा, मगर आज नहीं बल्कि कल। आज रात वो मुझे अपना मेहमान बनाकर रखना चाहता था। सच्ची बात है, मैं उससे कुछ घबरा गया था। मेरा दिल वहां ठहरने को बिल्कुल नहीं चाह रहा था। मुझे फिजा में खतरे की वो महसूस हो रही थी, मगर इनकार की गुंजाइश नहीं थी। इनकार करके मैं जाता भी कहाँ। मैंने तो अपने पत्ते उनके हवाले कर दिए थे। उन्हें साफ साफ पता चल गया था कि मैं पाकिस्तानी हूँ, मुसलमान हूँ और ढाके से आ रहा हूँ। मैं एक तरह से उनके कब्जे में था। बस दिल में एक हल्का सा ख्याल था, एक टिमटिमाती हुई उम्मीद थी कि ये लोग मुझे बॉर्डर पार करा देंगे। मैंने रात भर वहां ठहरने की हामी भर ली। रात को उन्होंने मुझे दाल और पराठे खिलाए। एक कोठरी में चारपाई डालकर बिस्तर लिहाफ लगा दिया। सर्दी बहुत थी। मैं लिहाफ में दुबक कर सोचने लगा कि सुबह कब होगी। ये लोग कब मुझे पाकिस्तान की सरहद पर दाखिल कराएंगे। इतना मुझे मालूम था कि पाकिस्तान का बॉर्डर यहाँ से थोड़ी ही दूर है।
यहाँ शुमाल मगरिब की तरफ दरिया रावी बहता है। यही वो दरिया है जो आगे जाकर लाहौर शहर में दाखिल हो जाता है। शायद ये लोग भी मुझे दरिया के जरिए बॉर्डर पार करवाना चाहते थे। मुझे क्या खबर थी कि उन्होंने खुफिया तौर पर मुझे गिरफ्तार करवाने की स्कीम तैयार कर रखी है और पुलिस को इत्तला देने के लिए एक आदमी भी रवाना कर दिया है। एक बात मैंने खास तौर पर महसूस की थी। जब से मैं ढाके से फरार हुआ था, मेरे अंदर खतरे को कुछ वक्त पहले भांप लेने की छठी हिस्स पैदा हो गई थी। खतरे को करीब आता देखकर मैं गैर शऊरी तौर पर बेचैन सा हो जाता था। उस रात भी ऐसा ही हुआ। रात का पहला हिस्सा गुजर चुका था। यही कोई 10 साढ़े 10 का वक्त होगा। मैं कोठरी में खामोश बैठा था और सोच रहा था कि अल्लाह करे या आखिरी मरहला भी खैर आफियत से गुजर जाए। ताप में मिट्टी के तेल का लैम्प जल रहा था। मेरे हाथ में सिगरेट सुलग रहा था। मेरी आंखों में अपने बीवी बच्चों की शक्लें घूम रही थी। मैं उनकी याद में बेहद सोगवार था कि अचानक मैंने फिजा में खतरे की बू महसूस की। मैंने जल्दी से सिगरेट बुझाया और हमतन गोश हो गया। हवेली के अकबी हिस्से की जानिब से कुछ लोगों के बातें करने की आवाजें आ रही थी। दिल ने कहा कि इस कोठरी से बाहर निकल जाओ। मैंने तेजी से लिहाफ परे फेंक दिया, कोट पहना, कंबल वहीं छोड़ा और जल्दी से कोठरी का दरवाजा खोलकर बाहर आ गया। सर्दी बहुत शदीद थी। बाहर सन्नाटा छाया हुआ था। हवेली की तरफ से आवाजें आना बंद हो गई थी, लेकिन खतरे की बू तेज हो गई थी। जरूर कोई तूफान आने वाला था। मैंने एकदम वहां से एक तरफ भागना शुरू कर दिया। थोड़ी दूर जाकर मुझे एहसास हुआ कि मैं कहीं गलत सिम तो नहीं भाग रहा। फिर क्या करूं? मुझे अपने पीछे लोगों की ऊंची ऊंची आवाजें सुनाई दी। करीबी शीशम का एक गुंजान दरख्त था। मैं उस पर चढ़ा और दूर जाकर शाखों में छुपकर बैठ गया। अब मुझे लोगों की आवाजें साफ सुनाई देने लगी थी। कोई दूसरे से कह रहा था कि भागकर नहीं जा सकता। जाएगा कहाँ? हम उसे गिरफ्तार करके रहेंगे। मेरा दिल धक से रह गया। ये पुलिस के सिपाही थे। वो मेरे दरख्त के नीचे बातें करते हुए मुझे तलाश करते आगे निकल गए। मैं बुरी तरह फंस गया। अब अल्लाह की रहमत ही मुझे दुश्मन के चंगल से बचा सकती थी। मेरे चारों तरफ दुश्मन ही दुश्मन थे। इस सरजमीन पर सिवा इस दरख्त के मेरा और कोई दोस्त न था। इस दरख्त ने मुझे वक्ती तौर पर पनाह दे रखी थी। रात के अंधेरे में मैं किसी को दिखाई नहीं दे सकता था, लेकिन दिन का उजाला फैलते ही लोग मुझे जरूर देख लेंगे। इस ख्याल से मेरा खून खुश्क हो गया। कोई 15 मिनट बाद फिर वही आवाजें सुनाई दी। सिपाही वापस आ रहे थे। वो दरख्त के करीब से गुजरे तो मुझे उनके जुमले साफ सुनाई दिए। एक कह रहा था, जरूर ये कोई बहुत खतरनाक जासूस है और हमारी सरकार के राज लेकर वापस पाकिस्तान जा रहा है। दूसरे ने बोला, वो बच के नहीं जा सकता सरदार जी। हमने बॉर्डर पुलिस को खबरदार कर दिया। अगर वो सो गया ना तो जरूर पकड़ा जाएगा, क्योंकि वहां बॉर्डर पुलिस गश्त कर रही है। वो लोग वापस हवेली की तरफ चले गए। उनकी बातों से मुझे इस बात का जरूर इल्म हो गया कि बॉर्डर उसी तरफ है जिधर मैं भागा था, और ये कि बॉर्डर ज्यादा दूर नहीं है। मैं यही मालूम करना चाहता था। अब मुझे हिम्मत और दिलेरी से काम लेने की जरूरत थी। हिम्मत हारने और घबराने से मैं अपनी जिंदगी से हाथ धो सकता था। मैंने सोचना शुरू किया कि मुझे क्या करना चाहिए। दिल ने कहा कि अभी रात के अंधेरे में यहाँ से निकल चलो। दिन निकल आए तो तुम्हारे पकड़े जाना एक कुदरती बात है, क्योंकि सुबह को सारी पुलिस तुम्हारी तलाश में इधर आ जाएगी। मैं अल्लाह का नाम लेकर नीचे उतरा और अंदाजा लगाकर बॉर्डर की तरफ चलना शुरू कर दिया। यहाँ अब खेतों का सिलसिला शुरू हो गया था। ये कमात के ऊंचे ऊंचे खेत थे। मैं तेज तेज कदम उठाता खेतों के साथ साथ पगडंडी पर चलता चला गया। एक जगह खेतों में मुझे एक चारपाई नजर आई, जिस पर कोई शख्स लिहाफ ओढ़े सो रहा था। मैं उसे दूर हटकर गुजरता चला गया। रात अंधेरी थी। अल्लाह का शुक्र था कि चांदनी नहीं थी, वरना मैं खेतों में चलता हुआ दूर से देखा जा सकता था। मैं कितने ही खेतों से गुजर गया। अब कुछ ऐसे खेत शुरू हो गए जहां शायद सब्जियां उगी थी। मेरा पजामा पिंडलियों तक शबनम से भर गया था, लेकिन मुझे एक पल के लिए भी सर्दी महसूस नहीं हो रही थी। तेज चलने से मेरा खून गर्म हो गया था। खेतों का सिलसिला खत्म हुआ तो सरकंडों की झाड़ियों का सिलसिला शुरू हो गया। ऊंचे नीचे सरकंडे जगह जगह उगे हुए थे। मैं अंदाजे से आगे बढ़ रहा था। मुझे कुछ नहीं मालूम था कि मैं बॉर्डर की तरफ जा रहा हूँ या दुश्मन के किसी गांव या मोर्चे की तरफ। सर्दियों का आसमान तारों से भरा चमक रहा था। सरकंडों के करीब से गुजरते हुए अचानक मुझे घोड़ों के कदमों की आवाज सुनाई दी। मैं जल्दी से सरकंडों के अंदर घुसकर छुप गया। घोड़ों की टाप करीब आती गई। मैंने अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर देखा। ये सिख थे जिन्होंने बॉर्डर पुलिस की वर्दी पहन रखी थी। गले में स्टैंड गनें लटक रही थी। वो आपस में किसी ऐसे शख्स के बारे में बात कर रहे थे जिसके बारे में उन्हें खबर मिली हो कि वो कोई खतरनाक जासूस है और भाग रहा है। जाहिर है मेरे सिवा और कोई नहीं हो सकता था। एक ने बुलंद आवाज में कहा, "ओए, वो भागकर बॉर्डर क्रॉस नहीं कर सकता। आगे तो जगह जगह बारूदी सुरंगें बिछी हैं।" दूसरा बोला, "मर जाएगा आप ही। कहीं वो इन सरकंडों में तो नहीं छुपा हुआ?" इस जुमले के साथ ही मैं सुन होकर रह गया। अब मुझे कोई नहीं बचा सकता था। मौत मेरे सामने आकर खड़ी हो गई थी। मैंने अपना सांस रोक लिया। एक सिपाही सरकंडों की झाड़ियों की तरफ बढ़ा। दूसरे ने वहीं से आवाज दी, "ओए, यहाँ का आएगा वो माँ का यार। चल आगे चल के देखते हैं।
ابھی کتنی گشت باقی ہے؟ جن سرکنڈوں میں میں چھپا ہوا تھا اس کے قریب آیا بارڈر پولیس کا سکھ واپس چلا گیا۔ موت میرے بالکل قریب آ کر واپس لوٹ گئی تھی۔ میں دم ساتھے بیٹھا تھا، میری آنکھیں بند تھیں۔ جب میں نے آنکھیں کھولی تو دونوں سکھ گھوڑوں کو آگے بڑھا چکے تھے۔ میں نے اطمینان کا سانس لیا۔ میں کچھ دیر تک انہی جھاڑیوں میں دبکا بیٹھا رہا۔ جب گھوڑوں کی ٹاپ کی آواز کافی دور چلی گئی تو میں سرکنڈوں میں سے باہر نکل آیا۔ کچھ دیر میں وہیں چپ چاپ کھڑا رہا۔ سپاہی کی زبانی مجھے معلوم ہوا تھا کہ آگے بارودی سرنگوں کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب تھا کہ آگے جانا موت کو آواز دینے کے برابر تھا۔ پھر کیا کروں؟ واپس جانا بھی تو موت کے کنویں میں چھلانگ لگانے کے برابر تھا۔ مجھے آگے جانا ہی تھا۔ میں نے اللہ کا نام لیا اور آگے روانہ ہو گیا۔ میں نے اتنا ضرور کیا کہ سامنے چلنے کے بجائے دائیں جانب کو ہو کر سرکنڈے عبور کرنے لگا۔ اب رات کا پچھلا پہر شروع ہو چکا تھا۔ آسمان پر مشرق کی طرف نیلی نیلی روشنی پھیلنا شروع ہو گئی تھی۔ تھوڑی دیر میں سورج کا اجالا پھیلنے والا تھا۔ دن کی روشنی میرے لیے انتہائی ہلاکت کا باعث بن سکتی تھی۔ مجھے صبح ہونے سے پہلے پہلے بارڈر پار کرنا تھا۔ میں نے پاگلوں کی طرح فیصلہ کر لیا، چاہے بارودی سرنگوں میں گھر کر مر جاؤں لیکن بھارتی سیکیورٹی فورس کے ہاتھ نہیں آؤں گا۔ اللہ میرے ساتھ ہے، وہ ضرور مجھ پر اپنا کرم کرے گا، میری رہنمائی کرے گا۔ اس نے جگہ جگہ مجھے موت کے منہ سے بچایا ہے، وہ یہاں سے بھی مجھے بچا کر نکال لے جائے گا۔ مجھے دریا راوی کی تلاش تھی، یہی دریا میری نجات کا وسیلہ تھا۔ اگر کسی طرح سے میں دریا کے کنارے پہنچ جاؤں تو اس میں سے ہو کر میں پاکستانی علاقے میں داخل ہو سکتا تھا۔ میرا خیال تھا کہ دریا پانی سے لبالب بھرا ہوگا اور میں اس میں تیر کر آگے نکل جاؤں گا۔ یہ تو میں نے سوچا ہی نہ تھا کہ سردیوں کے موسم میں دریا خشک ہو جاتا ہے، اور خشک دریا کا مطلب یہ تھا کہ وہاں بھی بھارت کی سیکیورٹی فورس کے سپاہی گشت کر رہے ہوں گے۔ میں چلتا چلا گیا۔ اب مشرق میں دن کا اجالا پھیلنے لگا تھا۔ میرے ارد گرد جھاڑیاں، سرکنڈے اور دور دور تک بے آباد زمین نظر آنے لگی تھی۔ میں تھک گیا تھا اور مجھے پیاس بھی لگ رہی تھی، لیکن وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ اچانک ایک بھیانک دھماکہ ہوا اور میں زمین پر گر پڑا۔ مجھے یوں لگا جیسے میرا پیر کسی بارودی سرنگ پر آ گیا ہے اور میرے جسم کے ٹکڑے ہوا میں اڑ گئے ہیں، لیکن ایسا نہیں تھا۔ میں صحیح و سالم زمین پر پڑا تھا۔ دھماکہ کسی اور جگہ ہوا تھا۔ اب گولیاں چلنے کی آوازیں آنے لگی۔ میں نے لیٹے لیٹے سر اٹھا کر دیکھا۔ دور چھوٹی چھوٹی جھاڑیوں میں ایک جگہ سے دھواں اور گرد اڑ رہی تھی۔ یہاں کوئی بارودی سرنگ پھٹی تھی۔ ظاہر ہے اس پر کسی کا پاؤں آ گیا ہوگا۔ یہ کوئی اسمگلر ہو سکتا تھا، کیونکہ بارڈر فورس کے سپاہی کبھی اس علاقے میں نہیں آتے تھے جہاں بارودی سرنگیں دبائی گئی ہوں۔ اگر جانا بھی پڑے تو انہیں معلوم ہوتا تھا کہ محفوظ راستہ کون سا ہے۔ فائرنگ کی آواز میرے اور قریب آ رہی تھی۔ میں نے سرکنڈوں میں چھلانگ لگا دی اور دم سادے کسی لاش کی طرح لیٹ گیا۔ گھوڑے دوڑتے ہوئے میرے قریب سے گزر گئے۔ کسی نے اونچی آواز میں پنجابی میں کہا کہ اس کے ساتھی کو پکڑ لو، وہ بھاگنے نہ پائے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ایک اسمگلر مر گیا تھا اور اس کا ساتھی بھاگ نکلا تھا۔ میں دیر تک سرکنڈوں میں اپنے آپ کو چھپائے پڑا رہا۔ سورج اب میرے سر کے اوپر آ گیا تھا۔ جب کافی دیر ہو گئی اور فائرنگ کی آواز بھی رک گئی تو میں اللہ کا نام لے کر سرکنڈوں میں سے باہر نکل کر دائیں بائیں دیکھنے لگا۔ وہاں کوئی بھی نہیں تھا، بنجر علاقہ بھی نہیں تھا۔ بنجر علاقہ دور دور تک ویران تھا اور چھوٹی چھوٹی جھاڑیوں سے پٹا پڑا تھا۔ میں نے بڑی ہوشیاری سے چھپ چھپ کر ایک طرف کو چلنا شروع کر دیا۔ اچانک مجھے اپنے پیچھے کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ میں نے جلدی سے پلٹ کر دیکھا۔ مجھ سے کوئی 10 قدم کے فاصلے پر ایک خستہ حال دیہاتی کھڑا میری طرف حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ ایک پل کے لیے ہم دونوں بت بن ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ ایک بات سے ہم دونوں کو تسلی ہوئی کہ ہم دونوں میں سے کوئی بھی سکھ نہیں تھا اور نہ ہی بارڈر پولیس کا آدمی تھا۔ میں نے اشارے سے اس کو اپنے قریب بلایا۔ وہ جھجکتا ہوا میرے پاس آیا اور اشارے سے مجھے جھک جانے کو کہا۔ ہم دونوں ایک جھاڑی کے پیچھے چھپ گئے۔ اس نے منہ میرے کان کے قریب لا کر سرگوشی کی۔ تم کون سا مال لے کر بارڈر کراس کر رہے تھے؟ میرا ساتھی تو مارا گیا۔ میں نے اسے بتایا کہ میں مال لے کر نہیں جا رہا بلکہ ویسے ہی پاکستان جا رہا ہوں۔ وہ بڑا حیران ہوا اور اس نے مجھ سے پوچھا کہ میں کون ہوں۔ میں نے اسے بتایا کہ میں ڈھاکہ سے فرار ہو کر یہاں تک آیا ہوں اور اب بارڈر کراس کرنا چاہتا ہوں۔ یہ معلوم ہونے پر کہ میں مسلمان ہوں اور ڈھاکہ سے مصیبتیں سہتا یہاں تک پہنچا ہوں، وہ بڑا متاثر ہوا۔ وہ بھی مسلمان تھا لیکن اسمگلر تھا اور سکھ اسمگلروں سے مل کر اپنے ساتھی کے ہمراہ اسمگلنگ کرتا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ میں بڑے غلط راستے پر جا رہا تھا۔ اگر ایک فرلنگ اور آگے نکل جاتا تو کسی نہ کسی بارودی سرنگ سے ٹکرا کر میرا بھی وہی حشر ہوتا جو اس کے ساتھی کا ہوا تھا۔ میرے پیچھے پیچھے آؤ، میں بھی بارڈر کراس کر رہا ہوں، خبردار ذرا بھی ادھر ادھر نہ ہونا۔ میرا ساتھی نیا نیا اسمگلر بنا تھا، یہ اس کا پہلا پھیرا تھا۔ میرے منع کرنے کے باوجود وہ خطرناک علاقے میں نکل گیا تھا۔ کیا ہم ابھی تک بھارت کے علاقے میں ہیں؟ ہاں، یہ سارا علاقہ بھارتی ہے۔ اس کے آگے بارودی سرنگیں بچھی ہیں، پیچھے بھارتی فوجوں کے مورچے۔ میں حیران ہوں کہ تم فوجوں کے مورچوں سے بچ کر یہاں تک کیسے آ گئے۔ بہرحال تم خوش قسمت ہو، اب میرے پیچھے پیچھے آؤ۔ وہ زمین پر جھاڑیوں میں رینگنے لگا۔ میں بھی رینگتے ہوئے اس کے پیچھے چل پڑا۔
कोई एक फरलांग दूर जा रेंगने के बाद उसने मुझे हाथ से रुक जाने का इशारा किया। फिर वो एक दरख्त के पीछे हो गया। मैंने भी दरख्त की आड़ ली। थोड़ी देर बाद भारतीय पुलिस का एक दस्ता हमारे सामने से घोड़ों पर सवार तेजी से गुजर गया। जब वो दूर चला गया तो मेरे साथी ने आहिस्ता से कहा, जरूर ये लोग तुम्हारी तलाश में होंगे, वरना यहाँ कभी भी भारतीय पुलिस का दस्ता नहीं देखा गया। हमें यहाँ किसी महफूज जगह छुपकर रात होने का इंतजार करना होगा। दिन की रोशनी में अब हम बॉर्डर पार नहीं कर सकते। यहाँ बॉर्डर फोर्स के अलावा पुलिस के दस्ते भी गश्त कर रहे हैं। हम एक जगह घनी झाड़ियों में जाकर छुप गए। भूख और प्यास से मेरा बुरा हाल हो रहा था। मेरे साथी ने जेब से खुश्क रोटी का एक टुकड़ा निकालकर मुझे दिया। मैंने खा लिया। वो खाने के बाद प्यास की शिद्दत में इजाफा हो गया, लेकिन वहां पानी नहीं था। उसने कहा, तुम्हें पानी के लिए अंधेरा होने तक इंतजार करना पड़ेगा। यहाँ से दरिया 2 मील के फासले पर है। हम अंधेरा होते दरिया की तरफ चल पड़ेंगे। दरिया सूखा हुआ है, फिर भी कहीं कहीं पानी जमा है, उससे तुम अपनी प्यास बुझा सकते हो। खुदा खुदा करके दोपहर ढली, शाम हुई और चारों तरफ रात के साए फैल गए। झाड़ियों में झींगर बोलने लगे, चलो अब कुछ करने का वक्त आ गया है। मेरे पीछे पीछे झुककर चलते हुए चले आओ। खबरदार, कमर जरा देर के लिए भी सीधी ना करना, नहीं तो किसी न किसी तरफ से कोई गोली आकर तुम्हें ठंडा कर देगी। मैं कई बार यहाँ से बॉर्डर पार कर चुका हूँ। मैंने उसके कहने पर अमल किया और उसके पीछे झुका झुका चल पड़ा। कोई मील भर चलने के बाद मैं थक गया। मैंने उसे बताया कि मैं थक गया हूँ और अब मुझसे नहीं चला जाता। वो रुक गया और जमीन पर बैठ गया। मैं भी उसके करीब भी बैठ गया। कोई आधा घंटा आराम करने के बाद हम फिर आगे चल पड़े। अभी हमें कितनी दूर सी तरह चलना होगा? बस दरिया थोड़ी दूर ही रह गया है। आखिर अल्लाह ने मेरी सुन ली। दरिया का किनारा आ गया। यहाँ दरिया का पाट काफी चौड़ा था। पानी कहीं भी नहीं था। सितारों की धीमी धीमी रोशनी में दरिया की रेत दूर तक नजर आ रही थी। बीच में एक जगह पानी था। प्यास के मारे मेरे हलक में कांटे पड़ गए थे। मेरे साथी ने कहा, खुदा के लिए बेसब्रे मत हो जाना, सब्र से काम लेना। अब लबे बम 2 हाथ रह गया है। कहीं ऐसा ना हो कि मंजिल पर पहुंचते पहुंचते तुम दुश्मन की गोली का शिकार हो जाओ। वो मुझे साथ लेकर दरिया की रेत पर उतर गया। रेत कहीं से खुश्क और कहीं से गीली थी। कुछ दूर तक हम दरिया के किनारे किनारे नीचे की तरफ झाड़ियों में होकर चलते रहे। काफी दूर ऊपर जाकर वो आहिस्ता से बोला, अब होशियार हो जाओ, ये आखिरी मरहला है। यहाँ सामने दुश्मन की फौजों के मोर्चे हैं। अब हमें जमीन पर रेंग कर दरिया पार करना होगा। यहाँ भी बारूदी सुरंगें बिछी हैं, लेकिन मैं तुम्हें अंदाजे से उस रास्ते से ले जाऊंगा जो बारूदी सुरंगों से खाली है। बस तुम खामोशी से मेरे पीछे पीछे चले आना। मैंने सरगोशी में पूछा कि आया कोई ऐसा रास्ता नहीं है जहां बारूदी सुरंगें ना बिछी हों। असल में मुझे इस शख्स की क़यादत पर भरोसा नहीं था, क्योंकि इससे पहले अभी अभी वो अपने एक साथी को मौत के घाट उतरवा चुका था। वो बोला, एक रास्ता है जो झाड़ियों के साथ साथ मोर्चों के नीचे से होकर जाता है, लेकिन वो इससे भी ज्यादा खतरनाक है। तुम्हें आना है तो मेरे पीछे पीछे चले आओ, मैं तो जा रहा हूँ वरना। ये कहकर उसने दरिया के पाट में रेत पर रेंगना शुरू कर दिया। ना जाने वो कौन सी ताकत थी जो मुझे आगे जाने से रोक रही थी। मैं ना गया, वहीं दरिया किनारे झाड़ियों में लेटा रहा। मेरे सामने वो स्मगलर दरिया की रेत पर उतर गया। कुछ दूर तक मैं अंधेरे में उसे केचुए की तरह रेंगते देखता रहा। फिर वो गुम हो गया। अब मैं सोचने लगा कि मुझे क्या करना चाहिए। क्या मुझे दाएं जानिब दुश्मन के ऊंचे मोर्चों के नीचे उगी हुई झाड़ियों से होकर दरिया पार करना चाहिए, या मुझे भी अल्लाह का नाम लेकर दरिया में उतर जाना चाहिए। मैं भी सोच ही रहा था कि एक जोरदार धमाका हुआ। जमीन हिल गई। मैं जमीन के साथ चिमट गया। बारूदी सुरंग फट गई थी और वो स्मगलर भग से उड़ गया था। मारे खौफ के मेरे हाथ पैर ठंडे पड़ गए। मुझे यूं लगा जैसे मैं खुद भग से उड़ गया हूँ। धमाके के साथ ही मोर्चों में से धड़ाधड़ फायर आने लगे। उस फायर का फायदा ये हुआ कि मैंने उन सारे मोर्चों को देख लिया जो दरिया के पाट में रेत के ऊंचे टीलों के साथ साथ चले गए थे, क्योंकि आग के शरारे एक साथ कतार की शक्ल में बुलंद हो रहे थे। करीब ही रेत का एक गड्ढा सा बन गया था। मैंने उसमें छलांग लगा दी, क्योंकि एक बार फिर मेरे तरफ घोड़े दौड़े चले आ रहे थे। भारत की बॉर्डर फोर्स के सिपाही घोड़े दौड़ाते गुजर गए। वो जोर जोर से बातें करते एक दूसरे को खबरदार कर रहे थे। अब मुझे मालूम हुआ कि बॉर्डर पर स्मगलरों की बॉर्डर पुलिस से आंख में चोली जारी रहती है। स्मगलर मर भी जाते हैं और निकल भी जाते हैं। मैं चूंकि गड्ढे में छुपा हुआ था और फिर रात का अंधेरा चारों तरफ फैला था, इसलिए मुझ पर किसी की नजर ना पड़ी। बॉर्डर पुलिस इसलिए भी मुतमईन थी कि मफरूर स्मगलर बॉर्डर क्रॉस करता हुआ मारा जा चुका था। उनके ख्याल में एक ही स्मगलर था जो बाकी बचा था। ये लोग घोड़ों पर सवार वापस आए और मेरे करीब से गुजर कर निकल गए। एक बार फिर वहां खामोशी छा गई। उस गड्ढे में इत्तेफाक से थोड़ा सा पानी जमा था। मैंने बड़ी बेसब्री से पानी पिया। ठंडे पानी ने मेरे हवास किसी हद तक यकजा कर दिए। पानी साफ नहीं था, लेकिन रेत ने उसे काफी हद तक साफ कर दिया था। मैं गड्ढे में लेटा रहा और सोचता रहा कि अब क्या करना चाहिए। एक बात तो यकीनी थी कि अगर मुझे
بارڈر پار کرنا ہے تو میں دریا میں اترنے کا خطرہ ہرگز مول نہیں لے سکتا۔ مجھے بھارتی فوج کے اونچے مورچوں کے نیچے سے ہو کر نکلنا ہوگا۔ یہ بھی بڑی خطرناک بات تھی، لیکن اگر میں زمین پر رینگ کر جھاڑیوں کی گھاس میں سے ہو کر نکلنے کی کوشش کروں گا تو کامیاب ہو سکتا تھا۔ کم از کم ایک بات طے تھی کہ وہاں بارودی سرنگیں نہیں بچھی تھیں۔ میرے پاس صرف آج کی رات باقی تھی، اور رات بڑی تیزی سے گزرتی چلی جا رہی تھی۔ آسمان پر ایک بار پھر ستاروں نے جھلملانا شروع کر دیا، جیسے ابھی کوئی دم میں صبح ہونے والی ہو۔ پھر اچانک ساری فضا روشن ہو گئی، جیسے دن چڑھ آیا ہو۔ میں نے اپنا چہرہ چھپا لیا۔ بھارتی فوج نے یہ روشنی کا راکٹ چھوڑا تھا۔ تیز روشنی کے بعد وہاں ایک بار پھر خوب اندھیرا چھا گیا۔ میں اسی طرح بے حس و حرکت ریت کے گڑھے میں لیٹا رہا۔ مجھ میں اتنی ہمت نہیں رہی تھی کہ میں اٹھ کر بھارتی مورچوں کے نیچے سے گزریں کر گزرتا۔ میں لیٹے لیٹے اللہ کو یاد کر کے دل ہی دل میں دعا مانگنے لگا کہ اس مصیبت سے نکل جاؤں اور اپنے پیارے وطن پاکستان پہنچ جاؤں۔ ان 2 راتوں میں نے بڑی بھیانک ذہنی اذیت اٹھائی تھی۔ شاید میرے سر کے کچھ بال بھی سفید ہو گئے تھے۔ ایک بار پھر چاروں طرف گہرا سناٹا طاری ہو گیا۔ کسی طرف سے جھینگروں کے بولنے کی آواز بھی سنائی نہیں دے رہی تھی۔ وقت بڑی تیزی سے گزر رہا تھا۔ میں نے دل میں ایک دم سے فیصلہ کیا کہ اب مجھے اللہ کا نام لے کر اپنی منزل کی طرف چل پڑنا چاہیے۔ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ رات آدھی سے زیادہ گزر گئی تھی۔ اب تو سچ مچ مشرق کی طرف ہلکی ہلکی روشنی پھیلنے لگی تھی۔ یہ بہت بڑا خطرے کا نشان تھا۔ اگر دن چڑھا ہے تو میں ضرور پکڑا جاؤں گا۔ اس سے بہتر ہے کہ یہاں سے نکلنے کی کوشش کروں۔ میں نے آہستہ سے رینگنا شروع کیا۔ میں گڑھے سے باہر نکل آیا۔ میں سمت کا تعین کر چکا تھا۔ میں آگے بڑھتا چلا گیا۔ کنارے کی ریت پر سے کیکڑے کی طرح میں دریا میں اتر گیا۔ خشک ریت پر آتے ہی میں نے اس سمت کنارے کے ساتھ رینگنا شروع کر دیا جدھر مورچے تھے۔ یہ مورچے اونچے ٹیلے پر ساتھ ساتھ نیم دائرے کی شکل میں چلے گئے تھے۔ ان کے نیچے سرکنڈوں کی جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں۔ میں نے ان جھاڑیوں کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ کوئی آدھے گھنٹے میں ان مورچوں کے بالکل نیچے پہنچ گیا۔ مجھے مورچوں میں بیٹھے بھارتی فوجیوں کی باتیں کرنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ میں ایک پل کو رکا، پھر آگے رینگنے لگا۔ آہستہ آہستہ رینگتے ہوئے میں 6-7 مورچوں کے نیچے سے گزر گیا۔ آخر میں نے وہ نیم دائرہ عبور کر لیا جس پر بھارتی فوج کے مورچے تھے۔ مجھے تاروں کی مدھم روشنی میں دریا کا دوسرا کنارہ نظر آنے لگا۔ یہاں پانی کھڑا تھا۔ میں نے اللہ کا نام لیا اور پانی میں اتر کر بیٹھ کر چلنے لگا۔ پانی بے حد ٹھنڈا تھا۔ سردی سے میرے دانت بجنے لگے۔ میں کنارے پر پہنچا۔ یہاں جھاڑیاں ہی جھاڑیاں تھیں۔ میں ان کا سہارا لے کر اوپر کنارے پر آ گیا۔ کنارے پر آتے ہی میں زمین پر بیٹھ گیا کیونکہ ایک دم سے فضا پھر روشن ہو گئی تھی۔ شاید بھارتیوں کو شک پڑ گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی دن چڑھایا اور مورچوں میں سے فائرنگ شروع ہو گئی۔ میں نے گولیوں کی سرخ لکیر اپنے اوپر سے گزرتی دیکھی۔ موت میرے سر کے صرف 1 فٹ اوپر سے گزر رہی تھی۔ میں وہیں زمین پر لیٹا رہا۔ فائرنگ ذرا تھمی تو میں نے اٹھ کر بے تحاشا بھاگنا شروع کر دیا۔ میں گڑھے میں گر پڑا۔ روشنی کا گولا ایک بار پھر چڑھا۔ سارا علاقہ روشن ہو گیا۔ فائرنگ پھر شروع ہو گئی۔ میں اوندھے منہ زمین پر گرا اور تیزی سے آگے کی طرف رینگنے لگا۔ فائرنگ رکی تو میں نے پھر اٹھ کر بے تحاشا بھاگنا شروع کر دیا۔ سامنے خشک نالا آ گیا۔ میں نے اس میں چھلانگ لگا دی۔ دوسرے کنارے پر چڑھ کر تیز تیز دوڑنے لگا۔ میں دوڑتا ہی چلا گیا۔ دوڑتے دوڑتے جب میں گرا تو کسی نے للکار کر مجھے ہینڈز اپ کرا لیا۔ اب مجھ پر غشی طاری ہو رہی تھی۔ میں سمجھ گیا کہ دشمن آخر میرے سر پر پہنچ گیا ہے۔ آخر کار اس نے مجھے گرفتار کر ہی لیا۔ میں اس قدر تھکن اور اذیت سے چور ہو گیا تھا کہ میں نے دشمن کے ہاتھوں گرفتار ہو جانے پر بھی اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس بھاگ دوڑ اور مشکل سے آخر کار مجھے نجات مل گئی۔ پھر کسی نے مجھ پر جھک کر پوچھا، کون ہو تم؟ اٹھو، ہمارے ساتھ چلو۔ میں اٹھ نہیں سکتا تھا، بول بھی نہیں سکتا تھا۔ میرا جسم چور چور تھا۔ نہ اٹھنے کی ہمت تھی، نہ بولنے کی طاقت تھی۔ مجھے دھندے دھندے کچھ چہرے نظر آئے۔ یہ فوجی تھے۔ 2 آدمیوں نے مجھے اٹھایا اور ڈنڈا ڈولی کر کے ایک طرف کو لے چلے۔ اس کے بعد مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ جب ہوش آیا تو معلوم ہوا کہ میں پاک فوج کی قید میں ہوں۔ میں اسی وقت سجدے میں گر پڑا اور میری آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ 2 فوجی جوان میرے پاس آ گئے۔ میں نے انہیں اپنی ساری کہانی سنا دی۔ انہوں نے مجھے بارڈر پولیس کے حوالے کر دیا۔ وہاں جب میں نے اپنے پاکستانی ہونے اور ڈھاکہ میں بزنس کرنے کا بیان ثبوت وہاں پہنچا دیا تو مجھے رہا کر دیا گیا۔ اب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ بیوی بچوں سے میری پہلی ملاقات کا منظر کیسا پرمسرت اور علم انگیز تھا۔ ہم خوش بھی تھے اور آنکھوں سے آنسو بھی جاری تھے۔ کسی کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں ڈھاکے سے چل کر یہاں تک آ گیا ہوں، لیکن یہ ایک بہت ہی دردناک کہانی تھی۔ آج اس بات کو 6 برس گزر گئے ہیں، لیکن ان دنوں کا خیال آج بھی جب آتا ہے تو میں خود حیران ہو جاتا ہوں کہ میں کس طرح خطرات کا سامنا کرتا ہوا اپنے پیارے وطن پاکستان واپس پہنچا۔ اللہ کا شکر ہے کہ آج میں اپنے وطن میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ایک پرسکون زندگی بسر کر رہا ہوں۔ اس کے ساتھ اس کہانی کا اختتام ہوتا ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگ میری نئی کہانی ماہر مجرم کو ضرور انجوائے کرے ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔